अदब सराय, सफात से समात तक। अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मजीद ताउन के मुंतजर। अदब सराय, अना ही दुश्मन है। तारुफ। पहला उसूल ये है कि आप खुद को बेवकूफ़ ना बनाओ और आप ही सबसे ज्यादा आसानी से बतवे बेवकूफ़ बनने वाले शख्स हैं। रिचर्ड फेनमैन। हो सकता है आप जवान हो और जोश और वलवले से लबालब भरे हों। हो सकता है आप जवान हो और आप जिद्दोजहद कर रहे हों। हो सकता है आपने पहले $20 लाख अपने पहले मुआहदे पर दस्तखत से बना लिए हों और एक अशराफिया के टोले का हिस्सा बन गए हों। या हो सकता है आप पहले ही अपनी जिंदगी के लिए काफी काम सर अंजाम दे चुके हों। हो सकता है आप ये दरियाफ्त करके शशतर हो जाएं कि चोटी पर जगह किस कदर खाली है। हो सकता है आप पर बहरान में दूसरों की क़यादत करने का इल्ज़ाम लगाया जाए। हो सकता है आपको नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाए। हो सकता है आप चट्टान के तले पर अभी ज़रब लगाएं। जहां कहीं भी आप हैं, जो कुछ भी आप कर रहे हैं, आपका बदतरीन दुश्मन पहले आप ही के अंदर है, आपकी अना। मैं नहीं, आप सोचते हैं। किसी एक ने भी मुझे कभी अना परस्त नहीं कहा। शायद आप हमेशा अपनी ज़ात के बारे में एक मुतवाज़िन शख्सियत की हैसियत से सोचते हैं, लेकिन लोगों के लिए बड़ी आरज़ुओं को पूरा करने की कुव्वत के साथ अना अपनी सरजमीन के साथ आती है। मुख्तसर तौर पर जो हमें मुफक्किरीन, काम करने वालों, तख्लीक कारों और ताजिरों की हैसियत से होनहार बनाती है, जो हमें इन मैदानों में चोटी की सतह पर ले जाती है, हमें नफ्सियात के इस तारीक तर रुख की तरफ गैर महफूज बनाती है। अब ये किताब फ्राइड के लिहाज से अना के बारे में नहीं है। फ्राइड अना को मुशाबिहत के जरिए बयान करने का शौक रखता था। हमारी अना घोड़े पर सवारी, हमारे लाशऊर को हाँकने के साथ जानवर की नुमाइंदगी करती, जबकि अना इन्हें हिदायत देने की कोशिश करती थी। जदीद नफ्सियात दान दूसरी जानिब लफ्ज़ अना परस्त किसी एक की ज़ात पर ख़तरनाक तरीके से मुर्तकिस करते और हर दूसरे को गैर अहम समझते हुए हवाला देते हैं। ये तमाम तारीफ़ें काफ़ी दुरुस्त हैं, लेकिन अस्पताल के माहौल के बाहर मामूली कदर रखती हैं। अना जो हम आम तौर पर अक्सर देखते हैं, वो ज़्यादा इत्तफाकी तारीफ से बयान की जाती है। हमारी अपनी अहमियत के बारे में एक गैर सेहतमंदाना एतक़ाद, खुद पसंदी, गरूर, तकब्बुर या उकड़फू, खुद में मुर्तकिस आरज़ू वगैरह वो तारीफ़ें हैं जो ये किताब इस्तेमाल करेगी। ये वो तुनख मिजाज बच्चा है जो हर शख्स के अंदर होता है, जो हर शय या हर दूसरे फर्द के ऊपर अपना तसल्लुत हासिल करने का इंतखाब करता है। इसके मुकाबले में बदतर और ज़्यादा अपनी शनाख्त के लिए हर माकूल अफादियत से बहुत दूर तक जाता है। यही अना है। ये बरतरी और यकीनियत का शऊर है जो खुद एतमादी और कमाल की हदूद से बढ़ जाता है। ये इस वक्त होता है जब हमारी ज़ात और दुनिया की राय बढ़ाकर हमें इतना ज़्यादा मगरूर कर देती है कि वो इस हकीकत में तहरीफ करना शुरू कर देती है जो हमारे इर्द गिर्द होती है। जैसे फुटबॉल के कोच बिल वॉल्श ने वजाहत की थी, खुद एतमादी उकड़फू, बरखुद गलती हट धर्मी और खुद की ज़ाती यकीन दहानी अंधाधुंध चिल्लाने वाला बनाकर छोड़ती है। ये अना है जिसकी लिखारी सैरल कॉलोनी ने तनबीह की। ये हमें चूस कर कशिश शकल की तरह नीचे गिरा देती है। इस तरीके से अना इसकी दुश्मन है जो आप चाहते हैं और जो आप रखते हैं। किसी हुनर में कामिल उबूर, हकीकी तख्लीकी बसीरत, दूसरों के साथ उम्दगी से काम करना, वफादारी और हिमायत की तामीर करना, राजदारी उम्र को पाना, अपनी कामयाबी को दोहराना और बरकरार रखना, ये फ़वाइद और मौक़े को पस्ता करती है। यह दुश्मनों और गलतियों के लिए मक़नातीस है। ये एक तरफ पहाड़ और दूसरी तरफ खाई की दोहरी मुसीबत है। हम में से अक्सर अना के ख़ब्ती नहीं होते, लेकिन अना तकरीबन हर काबिल अखज़ मसले और रुकावट की जड़ में होती है। इसी वजह से हम फतायाब नहीं हो सकते। हम लोगों को हर वक्त दूसरों के मफाद पर जीने की ज़रूरत होती है। इसकी वजह से हम वो नहीं रखते जो हम रखना चाहते हैं, और जो हम रखते हैं वो हमें बतौर का एहसास कराता हुआ नजर नहीं आता। हम इसको आमतौर पर इस तरह से नहीं देखते। हम कुछ दूसरी शय सोचते हैं जो हमारे मसाइल अक्सर औकात दूसरे लोगों के लिए इल्ज़ाम होती है। हम वैसे हैं जिसको शायर लक्रेटस ने
चंद हजार साल कबल ज़रबुल मसल में बयान किया था। बीमार इंसान अपनी बीमारी के सबब से बेखबर होता है, खास तौर पर कामयाब लोगों के लिए जो नहीं देखते अना क्या करने से रोकती है, क्योंकि वो सिर्फ इसे देख सकते हैं जो वो पहले ही कर चुके होते हैं। हर बड़ी आरज़ू और मकसद के साथ हम चाहे छोटी या बड़ी अना रखते हैं, जो हर सफ़र में जिसको हासिल करने की जुस्तजू करते हैं, ये इसमें हमारी अंदर ही अंदर जड़ें खोखली करती है। पेशरू CEO हेरोल्ड जेनियन ने अनानियत का शराब नोशी से तकाबुल किया। अना पसंद अपनी मेज़ पर से अशिया को फेंकने के बारे में पसो पेश नहीं करता। वो रुक रुक कर काम करने या मुंह से अल्फाज निकालने में देर नहीं करता, नहीं, बल्कि इसके बजाय वो ज़्यादा से और ज़्यादा मुतकब्बिर होता चला जाता है। और कुछ लोग नहीं जानते कि उनके इस रवैये के नीचे क्या है जो इनकी अंदर ही अंदर जड़ें खोखली कर रहा है। ये इसकी ताकत के शऊर और खुद एतमादी के लिए गलती होती है। आप कह सकते थे वो अपनी ज़ात के बारे में भी बीमारी का इदराक किए बगैर गलती करने का आगाज़ करते हैं, जो खुद को इसके साथ बजाते खुद कत्ल कर रहे होते हैं। अगर अना आरज़ू है जो हमें बताती है हम जो हैं दूसरों से बदतर हैं, हम कह सकते हैं अना हमारे इर्द गिर्द की दुनिया से बराह रास्त ईमानदाराना ताल्लुक को रोक कर सही कामयाबी में रुकावट डालती है। इब्तदाई शराब नोशी के एक नामालूम रुकन ने अना की इस हैसियत से तारीफ की है। इससे एक शऊरी ला ताल्लुकी पैदा होती है। किससे? हर शय से। वो रास्ते जिनमें ये ला ताल्लुकी वाज़िया तौर पर खुद को मनफी जाहिर करती है, इनकी तादाद कसीर है। हम दूसरे लोगों के साथ काम नहीं कर सकते क्योंकि हमने दीवारें खड़ी कर ली हैं। हम दुनिया को बदतर नहीं कर सकते। अगर हम इसे या अपने आप को नहीं समझते, हम बाज रसी नहीं उठाते या वसूल नहीं करते। अगर हम बैरूनी ज़राए से सुनने की नाअहलियत या इसमें अदम दिलचस्पी रखते हैं, हम मवाक़े को शनाख्त या तख्लीक नहीं कर सकते। अगर हम इसके बजाय सिर्फ अपने सामने को देखते हैं, हम अपने तख़य्युल के अंदर मकीन रहते हैं। हम अपनी इन अहलियतों का दूसरों से किसी दुरुस्त हिसाब के बगैर तक़ाबुल किए जिंदा रहते हैं। जो हम रखते हैं ये एतमाद नहीं बल्कि धोखा होता है। हम वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं? कायल कर सकते या लोगों की रहनुमाई कर सकने का फ़र्ज़ अदा कर सकते हैं अगर हम इनकी ज़रूरियात से ताल्लुक़ नहीं रख सकते, क्योंकि हम अपनी ज़ात के साथ ताल्लुक़ गवा चुके होते हैं। कारकर्दगी वाला फ़न कारमरीना अब्वा मोक इसको बराह रास्त बयान करता है। अगर आप अपनी असमत पर यकीन करने लग जाते हैं, यह आपकी तख्लीकी मौत है। एक शय अना को घेरे में लेती है। सुकून बड़े कामों का पीछा करते हुए, चाहे ये खेलों या फ़न या कारोबार में हो, हमेशा दहशत ज़दा कर देने वाली होती है। अना उस खौफ को तस्कीन पहुँचाती है। ये उस अदम तहफ़्फ़ुज़ की ग़ुलाम है। ये अक़ली और हमारी नफ्सियात के बाखबर हिस्सों में दबंग और ख़ुद इंतज़ाबियत के साथ जगह लेती है। अना हमें बताती है हम क्या सुनना चाहते हैं जब हम इसे सुनना चाहते हैं, लेकिन यह मुख्तसर मुद्दत है जो तवील मुद्दती नताइज के साथ मुतय्यन है। अना हमेशा वहाँ है। अब ये जुर्रत बढ़ाती है। अब हमेशा के मुकाबले में आज हमारी सकाफ़त के शायकीन अना के ज़्यादा शोले हैं। अपने आप को मुतकब्बिर बनाने पर बात करना कभी भी आसान नहीं रहा। हम अपने मकासद के बारे में अपने शायकीन और लाखों चाहने वालों के सामने शेखी बिगाड़ सकते हैं। इन अशिया को सिर्फ रॉक स्टार और दीनी रसूम से मुंसलिक कायदीन इस्तेमाल करते हैं। हम अपने पसंदीदा अशखास की पैरवी और इनसे राब्ता ट्विटर पर कर सकते हैं। हम इस पर किताबें और मकामात को पढ़ सकते हैं और टेड की गुफ्तगू को देख सकते हैं। कभी पहले ना होने के मुकाबले में उमंग के हौज की आग में से इसे पी सकते और कानूनी करारदाद दे सकते हैं। हम अपनी ज़ात के वजूद के लिए CEO नाम सिर्फ कागजी कंपनी पर लिख सकते हैं। हम बड़ी खबरों के समाजी मीडिया पर ऐलान की हौसला अफजाई कर सकते और तमाम नामों की फहरिस्त को मुबारकबाद दे सकते हैं। हम अपने बारे में निकलने वाले रास्तों में मज़ामीन शाया कर सकते हैं जो मारूजी सफ़ात के ज़राए होते हैं। हम में से कुछ ये दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा करते हैं, लेकिन ये सिर्फ दर्जे की बात है। तकनीक में तब्दीलियों के साथ हमें दूसरों के मुकाबले में अपनी इनफरादियत पर यकीन करने के लिए कहा जाता है। हमें बड़ा सोचने और बड़ा बन के याद किए जाने के काबिल और अजीम जुर्रत के साथ जिंदा रहने के बारे में कहा जाता है। हम सोचते हैं कि कामयाबी बहरहाल एक दलेराना तसव्वुर या कुछ दूर रस मंसूबों का मुतालबा करती है जो कंपनी के बानियान या चैंपियन टीमें फ़र्ज करती हैं कि वो रखती हैं। लेकिन क्या वो रखती थी? क्या वो वाकई रखती थी? हम रौब से खतरा उठाते और मीडिया के कामयाब लोग हमारी ज़ाती कामयाबी के लिए पुरशौक होते
اور بنائے گئے درست رویے اور درست انداز کو الٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم وجدان سے اس اتفاقی تعلق کو جانتے ہیں جو وہاں نہیں ہوتا۔ ہم کامیابی کی علامات کو کامیابی کی حیثیت سے فرض کرتے ہیں اور اپنے بھول پن کے سبب اس کو اس کی ذیلی پیداوار سے گڈمٹ کر دیتے ہیں۔ یقیناً انا کچھ کے لیے کام کرتی ہے۔ تاریخ کے بہت سے مشہور مرد اور عورتیں بدنامی کی حد تک خود پرست تھے، لیکن اسی طرح ان کی کئی عظیم ترین ناکامیاں بھی تھیں، حقیقت میں ان سے اور زیادہ۔ لیکن ہم یہاں ایک ثقافت کے ساتھ ہیں جو ہمیں پاسا پھینکنے کی تاکید کرتی ہے، جوا کھیلنے اور اس میں مفاد رکھنے والوں کو نظر انداز کرنے کی تاکید کرتی ہے۔ آپ جہاں کہیں بھی ہیں، انا بھی ہے۔ زندگی میں کسی بھی دیے گئے وقت میں لوگ اپنے آپ کو ان 3 درجوں میں سے ایک پر پاتے ہیں۔ ہم کچھ شے کرنے کی امنگ رکھتے ہیں، کائنات میں نشان ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم کامیابی حاصل کرتے ہیں، شاید معمولی، شاید بہت بڑی، یا ہم حال میں یا مسلسل ناکام ہوتے ہیں۔ ہم میں سے اکثر تغیر پذیری کے لحاظ سے سیال کے 3 درجوں میں ہوتے ہیں۔ ہم عروج حاصل کرنے کی تمنا میں ہوتے ہیں یہاں تک کہ کامیاب ہوں، ہم کامیاب ہوتے ہیں یہاں تک کہ ہم ناکام ہوں، یا یہاں تک ہم مزید کے آرزو مند ہوتے ہیں۔ ناکام ہونے کے بعد ہم آرزو کرنا شروع کرتے یا کامیاب ہوتے ہیں۔ انا اس طریقے میں ہر قدم پر دشمن ہے۔ ایک لحاظ سے انا تعمیر کی، مرمت کی اور بحالی کی دشمن ہے۔ جب اشیاء تیزی اور آسانی سے آتی ہیں یہ اچھا ہوتا ہے، لیکن تبدیلی کے موقع پر مشکل ہوتی ہے، اور اس لیے 3 اجزاء جن پر یہ کتاب تشکیل دی گئی ہے وہ آرزو، کامیابی اور ناکامی ہیں۔ اس ڈھانچے کا مقصد سادہ ہے، آپ کی انا کو دبانے میں مدد کرنا ہے، اس سے پیشتر کہ یہ بد عادتیں جلد ہی آپ پر قبضہ پا لیں۔ انا کی لالچ کو انکساری اور نظم سے متبادل کرنا جب ہم تجربہ کرتے ہیں، اور طاقت اور صبر کی کاشت کرنا تاکہ جب قسمت آپ کے خلاف جائے آپ ناکامی سے تباہ نہ ہو جائیں۔ مختصراً یہ ہمیں یہ بننے میں مدد کرے گا، اپنی آرزوؤں میں منسکر المزاج یعنی ہمبل ہونا، اپنی کامیابیوں میں مہربان ہونا، اپنی ناکامیوں میں لچکدار ہونا۔ اس سے یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ منفرد ہیں اور آپ اس سیارے پر اپنی مختصر زندگی میں کچھ حیرت انگیز خدمات سر انجام نہیں دیتے۔ اس کو یہ نہیں کہا جاتا کہ وہاں ماضی کی تخلیقی حد بندیوں، ایجادوں، متاثر ہونے کے احساس یا صحیح بڑی آرزو کی تبدیلی اور اختراع کے لیے کوئی کمرہ نہیں ہے۔ اس کے برخلاف ان اشیاء کو مناسب طریقے سے سر انجام دینے اور خطرہ اٹھانے میں ہمیں توازن رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے قوا کرولیم پین نے مشاہدہ کیا۔ اس جھوٹ کی تعمیر موسم کے سامنے ظاہر ہو جاتی ہے جسے اچھی بنیاد کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ کتاب جو آپ اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں، اس کو ایک رجائی مفروضے پر لکھا گیا ہے۔ آپ کی انا کچھ طاقت نہیں رکھتی جو آپ کو ہر موڈ پر کچھ دے کر دباؤ ڈالے۔ آپ اس کا بندوبست کر سکتے ہیں، اس کو ہدایت دی جا سکتی ہے۔ اس کتاب میں ہم ولیم ٹیکنیسی شرمن، کیتھرین گراہم، جیکی رابنسن، ایلیس روزویلٹ، بل والش، بنجامن فرینکلن، بیلی سائرس، اینجلا مارکل اور جارج سی مارشل جیسے افراد کو دیکھیں گے۔ کیا انہوں نے اسے پایہ تکمیل تک پہنچایا جو انہوں نے تکمیل کرنا چاہا؟ جیسے خسارے والی کمپنیوں کی بحالی، جنگی فن کا فروغ، بیس بال کو متحد کرنا، فٹ بال کے حملوں میں انقلاب لانا، جبر کے خلاف استادہ ہونا، دلیری سے بدقسمتی کا مقابلہ کرنا وغیرہ۔ کیا انا نے انہیں زمین پر غیر استوار اور خود انجذابیت کے بغیر چھوڑ دیا، یا یہ ان کا حقیقت پسندی اور باخبری کا شعور تھا؟ ایک مصنف اور ماہر حکمت عملی رابرٹ گرین نے ایک مرتبہ کہا تھا، ہم مکڑی کو جالے میں دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ یہ اس کے عظیم فن کا جوہر، عظیم تحریر، عظیم نمونہ، عظیم کاروبار، عظیم بکری اور عظیم قیادت ہے۔ کیا ہم دریافت کرتے ہیں جب ان افراد کا مطالعہ کرتے ہیں جب وہ زمین پر استوار، آخر بین اور پیچھے نہ ہٹنے والی طاقت تھے؟ ان میں سے کوئی ایک بھی پوری طرح انا کے بغیر نہیں تھا، لیکن وہ جانتے تھے اسے کیسے دبایا جائے، راستہ بنایا جائے اور مخصوص گروہ میں شامل کیا جائے جب اس کو گنا جائے۔ تاہم وہ عظیم منکسر المزاج تھے۔ انتظار کریں، لیکن فلاں بڑی انا رکھتا تھا اور کامیاب تھا۔ لیکن اسٹیو جابز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کائنی ویسٹ کے بارے میں کیا ہے؟ ہم بدترین رویے کو جھوٹے کی نشاندہی کر کے اس کو عقلی طور پر تلاش کر سکتے ہیں، لیکن کوئی ایک بھی صحیح طور پر کامیاب نہیں ہوتا، کیونکہ وہ مغالطہ، خود انجذابی یا عدم منسلک ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ اگر یہ امتیازی اوصاف لازم و ملزوم یا مخصوص مشہور افراد یا چند دوسروں سے وابستہ ہو، عادی، انتقاء، مایوسی، دیوانگی، در حقیقت جو ہم دیکھتے ہیں
جب ہم ان لوگوں کا مطالعہ کرتے ہیں، انہوں نے اپنا بدترین کام ان لمحات میں سر انجام دیا جب وہ ان جذباتی خامیوں کی بے ترتیبی کے خلاف نبرد آزما تھے۔ صرف انا اور اس کے لوازمات سے آزاد کوئی بھی اسے اپنے بدترین سے سر انجام دے سکتا ہے۔ اس سبق کے لیے ہم انفرادی طور پر ہارورڈ ہیو، فارس کے بادشاہ زرکسیس، جان ڈی ویلین، سکندر اعظم اور دوسروں کی کئی احتیاطی کہانیوں کی طرف دیکھنے جا رہے ہیں، جنہوں نے حقیقت اور اس عمل کو واضح کرنے کی کوشش کی کہ انا کا جوا کیا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے اس پر اپنی گرفت گنوا دی تھی۔ ہم دیکھیں گے کتنا قیمتی سبق انہوں نے سیکھا اور اس کے سیکھنے میں اپنی تکلیف اور تباہی سے کیا قیمت چکائی۔ ہم دیکھیں گے کیسے حتیٰ کہ اکثر بہت ہی زیادہ کامیاب لوگ انکساری اور انا کے درمیان اور ان مسائل میں جو یہ پیدا کرتے ہیں پس و پیش کرتے ہیں۔ جب ہم انا کو مٹاتے ہیں، ہم اس کے ساتھ باقی بچتے ہیں۔ جو حقیقت ہوتی ہے جو انا کی جگہ لیتی ہے وہ انکساری ہوتی ہے، ہاں، چٹان کی طرح سخت انکساری اور اعتماد، جبکہ انا مصنوعی ہے۔ اس قسم کا اعتماد اپنا وزن رکھتا ہے۔ انا مسروقہ ہے، اعتماد کمایا ہوا ہوتا ہے۔ انا خود مالش کرنے کے مترادف تحکمانہ چال بازی ہے، ایک آپ کی ذات کے لیے تاروں کا جال بچھاتا اور دوسرا غرور سے چراغاں کرتا ہے۔ یہ طاقتور اور زہریلے کے درمیان فرق ہے۔ جیسا آپ آئندہ آنے والے صفحات میں دیکھیں گے، یہ خود اعتمادی برخود غلط کو اٹھاتی اور عمومی طور پر غلط اندازہ لگاتی ہے۔ اس کو شہری لڑائی کے دوران امریکہ کے اگلے محاذوں کا مشہور جنگجو حکمت عملی میں بدل دیتا ہے۔ انا طاقت کی بلندیوں سے مختلف عمومیت لیتی اور اس کے بعد اسی جنگ پر اثر انداز ہوتی اور اسے ہانک کر تباہ کرتی اور کھلی بے عزتی کی طرف لے جاتی ہے۔ ایک فرد خاموش، سنجیدہ جرمن سائنسدان خاتون کو لیتا اور اسے نئی قسم کا قائد نہیں بناتا بلکہ امن کے لیے قوت بناتا ہے۔ دوسرا دو مختلف لیکن مساوی طور پر 20ویں صدی کے شاندار اور جرأت مند انجینئر دماغوں کو لیتا اور ان کی تعمیر بگولوں جیسی بلندی اور عظیم شخصیتوں کی طرح کرتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ان کی امید چٹانوں کے خلاف ناکامی، دیوالیہ پن، بدنامی اور جنونیت سے دوچار ہو، NFL کے تاریخ کے سپر بول کے 3 سیزنز میں ایک نے بدترین ٹیموں میں سے ایک کی رہنمائی کی اور پھر وہ کھیل کی سلطنت کی سب سے زیادہ بدتر ٹیم ہو گئی۔ اسی دوران میں بے شمار دوسرے کوچ، سیاستدان، تاجر اور لکھاری بھی ایسے ہی رکاوٹوں پر قابو پا گئے۔ انہوں نے اعلیٰ چوٹی کی جگہ کسی دوسرے سے حاصل کرنے کے لیے زیادہ ناقابل یقین امکان کا شکار کیا۔ کچھ نے منسکر المزاجی کو سیکھا، کچھ نے انا کا انتخاب کیا، کچھ نے قسمت کے دونوں مثبت اور منفی نشیب و فراز پر قانع ہونے کی تیاری کی، دوسروں نے نہیں کی۔ آپ کیا منتخب کریں گے؟ آپ کون ہوں گے؟ آپ نے یہ کتاب اٹھائی ہے کیونکہ آپ احساس کرتے ہیں کہ آپ کو آخرکار اس سوال کا شعوری طور پر جواب دینے کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اچھا، یہاں ہم ہیں، اب اسے حاصل کرتے ہیں۔ ادب سرائے۔